शुरू वादहू ला शरीक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दरूदो सलाम उन पर जिनके आने से दो जहां हुए रोशन। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन, आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाती है। कहानी दरिंदगी की, सफाकियत की और रिश्तों की पामाली की। टीम मुजरिम कौन पहुंची है आज मुल्तान थाना मुजफ्फराबाद की हदूद में। एक वाक़या नहीं, कोई सैकड़ों वाक़यात होते हैं। सैकड़ों वाक़यात से मुराद ये कि जिस बंदे पर मतलब इल्ज़ाम है उस पे, जो कि एक मुलजिम है, उस पे सैकड़ों पर्चे, और वो भी मुल्तान का शायद ही कोई थाना ऐसा हो जहां पर्चा नहीं हुआ। मैं नाम लेते लेते थक जाऊंगा, शायद नाम लेते लेते थानों का भूल जाऊं कि ये वाला थाना, ये वाला थाना, थाना न्यू मुल्तान, थाना दिल्ली गेट, थाना दौलत गेट, थाना मुजफ्फराबाद, थाना कैंट। लेकिन शायद जो जुर्म करने वाला था उसने कोई रिकॉर्ड बनाना था, कि जिसने शायद कोई थाना छोड़ा ही नहीं कि जहां उसके ख़िलाफ़ कोई दरख्वास्त ना हो, जहां उसके ख़िलाफ़ कोई पर्चा दर्ज ना हुआ हो। लेकिन सवाल ये है कि वो शख्स आज भी सलाखों के पीछे नहीं बल्कि बाहर दनाता फिर रहा है, और जिसमें पर्चों की नौयत इंतहाई संगीन है कि जहां 302 के भी पर्चे हैं, सगे भतीजा और भतीजी के कत्ल के उस पर इल्ज़ामात मौजूद हैं, जहां कारों की चोरियां, डकैतियां और मंशियात फरोशी, जो कि सबसे अहम, जिसकी वजह से वो आज एक बड़ा पैसे वाला शख्स बन चुका है, लेकिन कानून की गिरफ्त से वो आज भी बाहर है। सारा मामलात क्या हैं, ये वाक़या क्या है, जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, आज एक ऐसी कहानी को अनफोल्ड करने जा रही है टीम मुजरिम कौन कि एक शख्स लियाकत हुसैन, और लगता है शायद रियासत से ज़्यादा ताकतवर शख्स है। 941 पर्चे होने के बावजूद आज तक वो मतलब हिरासत में नहीं है, वो आज़ाद दनाता हुआ फिर रहा है। जिसमें पर्चों में मतलब 302 के पर्चे हैं, जिसमें कत्ल के पर्चे हैं, जिसमें जो जुल्म और तशद्दुद की जो दास्तान है, वो कि मैं कहता जाऊंगा मेरा प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो दास्तान ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि वो कत्लो गारत किसके साथ किया, अपने सगे रिश्तेदारों के साथ किया हुआ है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवालिया निशान है वो ये है कि आज भी वो आदमी, वो इंसान मतलब दनाता फिर रहा है। मेरा ख्याल है कि वो सिस्टम को तमाचे मार रहा है कि जो कर सकते हो कर लो, लेकिन मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो आज ये सवाल मैं मरियम नवाज़ शरीफ पर रख कर फिर प्रोग्राम शुरू करना चाहूँगा कि आज आप कह रही हैं कि पुलिस जो मेरी है वो मेरी आवाम पर ओए नहीं कर सकती, कोई हाथ नहीं उठा सकती, लेकिन यहाँ जो लोग हैं वो कत्लो गारत किया जा रहा है उनका, और उनके जो कातिल हैं, वो जो जालिम लोग हैं, वो दनाते फिर रहे हैं। और पुलिस, मुझे लगता है कि पुलिस प्रोटेक्ट कर रही है। अगर पुलिस प्रोटेक्ट नहीं कर रही होती तो 900 पर्चे कैसे हो गए, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तो जो वो कत्ल हुए 2 मासूम बच्चे, एक जिसमें 16 साल का लड़का और एक 17 साल की लड़की, जो उसकी अपने सगा भतीजा और भतीजी थी, उसकी माँ मेरे साथ मौजूद है। तो आप सोच सकते हैं कि जिसने अपने 2 लाल खोए हों, जिसने अपनी सारी ज़िंदगी जो उनको बच्चों को पालने में लगाई हो, क्योंकि वो एक बेवा खातून है, शोहर को वो पहले ही खो चुकी थी, और उसके बाद जो उसका सहारा, जो उसका आसरा, वो औलाद थी जिसको उस जालिम ने इससे छीन लिया। तो मैं जानने की कोशिश करता हूँ कि आखिर ये सारा वाक़या क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? आसिया। आसिया बीबी, क्या ये सारा मामला क्या है? क्या मतलब जो वो आपका देवर है, ये किस तरह, मुझे तफसील से बताएंगी ताकि मुझे भी और जो इदारे हैं रियासत के, उन्हें भी समझने में आसानी हो कि आखिर ये इतना बड़ा जुल्म हो गया, और उसके बाद आज 4 से 5 साल गुजरने के बावजूद वो शख्स आज़ाद दनाता फिर रहा है। ये दे हमें समझ नहीं आती, हमें पहले तो हमें किसी चीज़ में बोल नहीं किया जाए। अब हमें पता कर कि ये दे हमने ये सारे जहाँ भी जाते हैं वो कहते हैं कि आप बच्चे तो उसी ने पाले ने, बच्चे 7 साल में उसने बच्चे पाले थे, क्या पाले हैं? नहीं, अगर किसी ने पाले भी थे तो उसके पास ये हक तो नहीं आ गया कि उन बच्चों को कत्ल कर दे। मतलब आप सगी माँ हैं, लेकिन कानून आपको भी ये हक नहीं देता कि आपने बच्चे पैदा किए तो आप उसको मार दें। आप तंग हो गए थे, हमें दे देते, घर से भगा देते, कत्ल करने का तो कोई मकसद भी नहीं था उनका। हम इतने बहुत वो हैं, गरीब हैं, हम हर किसी की माँ। जब कब्र घुटाई और इसी जज के सामने मैंने
इतने हाथ जोड़े थे, हमें इंसाफ चाहिए, वो इंसाफ नहीं दे मिला हमें। मतलब वो जज के सामने जाके अब घर इधर छोड़ के आए थे, कह रहे मैंने जज के सामने, इसकी जज ने कहा इसकी माँ को धक्के दे के बाहर निकालो। हम इतने परेशान हैं, हम उधर, मैं उसको देखती नहीं, मुझे ऐसे करता रही है, ऐसे करता रही है, मैं बाहर आ जाऊँगा, मैं देख लूँगा। मेरे उधर बच्चों वालों को, उधर भी मेरे घर गया है, मेरे दूसरे बच्चों को भी मेरे वो कर रहे हैं सब। इतने में हम परेशान हैं। मेरे मियाँ को फ़ोन पे धमके देते हैं, थे तू भी बच जा। हम इतने परेशान हैं। इस बच्चों यतीम बच्चे को, मेरी बेटी के ऊपर जख्म देखो, कोई भी नहीं मान रहे। ये बच्चे उसने खुद वो किया है, कहते पानी पिए मर गए, उसको भी मैंने पानी पिलाया मर गए। देखो बच्चे पानी के साथ मरे पड़े हैं। जब आखिरी रात में अपने बेटे को चांद पिछले माह रमजान में मिल गई थी, चांद रात को उसका एक कान नहीं था। मैंने आज तक किसी को भी नहीं बताया। इधर आते थे मेरे, मुझे किसी के घर नहीं जाने देते थे, मोहल्ले वाले हैं जो भी हैं, जिनको भी मैं जानती थी, इधर किसी के पास भी नहीं। उस इतना शिद्दत करता था, इतने करता था, अभी फिर भी बकवास है मारे। मैंने जूं किया, उल्टी पुल्टी बातें की रहे, मैंने जूं किया वो किया बच्चों के साथ। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्स मेरे साथ मौजूद हैं वो लियाकत हुसैन के सगे भाई हैं। वैसे तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि पूरा इलाका ही सरापा एहतजाज है, पूरा इलाका बात करना चाहता है, क्योंकि एक खौफ का बुत है जो कि टूटने में नहीं आ रहा। हर आदमी मतलब एक खौफ में मुब्तला है कि वो अगर वापस आएगा, क्योंकि आज वो मफरूर है, आज वो यहाँ मंजर आम पर नहीं है, तो वो उसने पूरे इलाके को लगता है कि वो किसी का भी नुकसान कर सकता है। तो उसका सगा भाई इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, तो मैं उससे पूछना चाहूँगा कि आखिर ये जो पूरी उसकी हिस्ट्री गुजरी, क्योंकि शायद मतलब मुझे वो सारे थानों के नाम याद ना रहें, मैं भूल जाऊँ कोई नाम लेना, लेकिन वो शख्स ऐसा है कि जिसने मतलब एक रिकॉर्ड बनाया है कि शायद कोई ऐसा थाना हो जिसमें उसके ख़िलाफ़ पर्चा ना हो। तो मैं उनसे बात करता हूँ जो लियाकत के भाई हैं, तो उनसे जानने की कोशिश करता हूँ कि आखिर ये लियाकत साहब हैं क्या चीज़। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? मोहम्मद सलीम नाम। सलीम साहब, मैं ना शुरू से जानना चाहूँगा, क्योंकि लियाकत के बड़े भाई हैं आप, कितने साल छोटा है वो आपसे? तकरीबन 16 साल छोटा, 15-16 साल छोटा। ठीक है, 15-16 साल छोटा है, तो इसका मतलब है आप बचपन से उसे जानते हैं? जी जी बिल्कुल, हमारे सामने पैदा हुआ है। 16 साल। तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि आखिर ये शुरुआत, ये जुर्म की दुनिया में आगाज़ किस तरह हुआ? वो शुरू से जैसे ये सन बलूगत में आया, जवान हुआ है, तो इसका उठना बैठना कोई अच्छे लड़कों में नहीं था। और किसी की मुर्गी उठा ली, कभी किसी के गंदम उठा ली, कभी कोई मुर्गी ले ली, कबूतर ले आया, मार धाड़ करके समझाते रहे, लेकिन ये बंदा ऐसा। तो मतलब एक घर वाले होते हैं, एक फैमिली सेटअप होता है, तो सरजनिश नहीं की गई, धोखा नहीं गया, लेकिन नहीं बदला। वो बहुत बारह कोशिश की, लेकिन वो नहीं बदला चीज़ें, और ये चीज़ें आगे बढ़ती गई यहाँ तक कि फिर FIR कटने लग गए। और वालिद साहब हमारे थे, वो मकसद जब पता चलता था कि खूनी रिश्ता है, जब कहीं पकड़ा जाता तो वो कहते थे यार कोई उसको बहुत मार रहे हैं, यानी कि आज उसको उल्टा लटकाया हुआ, वो फिर चल भी शायद कोई बंदा बन जाए, वहाँ भी मिन्नत अल्लाह करे मुझे छुड़वा लो, जैसे फिर छुड़वा के आते फिर उसी कामों में पड़ जाता था, और करते करते ये नौबत आती थी। अच्छा, जब ये पहले पर्चे शुरू होते हैं तो मतलब वालिद साहब, आप बड़े भाई थे, आपने कोई किसी तरीके से कोशिश की कि इसको इस दलदल से निकाला जाए? बहुत कोशिश की हमने, एक कोशिश की, एक दफ़ा इसको आउट ऑफ कंट्री भेजा, अमान मुल्क में भेजा, ठीक है, चलो इस दलदल से निकल जाए, कि वो सोबत बदलेगी, सोबत बदलेगी शायद। लेकिन ये है कि वहाँ इसने धोखा दे के जस्ट 1 मंथ बाद ये वापस आ गया। मतलब वो पैसा ज़ाया कर दिया। हमें भी नहीं बताया, हमें 9 माह ये नज़र नहीं आया, लेकिन वहाँ से जब रिकॉर्ड निकाला तो पुलिस वालों ने निकाला था 1 माह में ये वापस आ गया। कुछ उन्होंने वारदातें बताई भी इसने की, हमने कहा नहीं की, ये तो चला गया, यहाँ तो था ही नहीं, लेकिन वहाँ भी हम शर्मिंदा हुए, ये शख्स वहाँ से 1 माह बाद वापस आ गया था। और इस तरीके से कोशिश की, मरी में इसको लेके गए, मैं यहाँ रहता नहीं था, मैं मरी में रहता था, तो ये यहाँ पीछे ऐसे सरजोर होता तब यानी कि एक ऐसा गैंग बना ली, मुख्तलिफ मकानों में रहना। इसकी जो ऑलरेडी एक मिसेज है अभी भी, ये 1-2-3 लड़कियाँ और थी, यानी कि ऐसे बाइक उठानी, पीछे फीमेल बिठानी, लेडीज़ बिठानी, पुलिस वाले ज़्यादा रिस्पेक्ट करते भी, लेडीज़ है ऐसे बाइक दी, इधर DG खां दे आए, इधर दिए। हमारे महल्ले के तकरीबन 3-4 लड़के मर गए, उनको चोरियों की मोटरसाइकिल दी। अभी हमारा बिल्कुल हमसाए बुला लेते हैं, अब जाके पूछ लें, जवान लड़के, उसकी शादी थी अनकरीब, और उसको मोटरसाइकिल दी भी, जाके तुम दे आओ। आगे ऐसे बंदे रखे हुए थे, वो बेचारा टैंकी के नीचे आ गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया, उसका एक्सपायर हो गया। ऐसे कई नशे में लगा दिए, कई नशे में, अभी रेलवे लाइन के नीचे आ गया, ट्रेन के नीचे एक्सपायर हो गए नशे में। इतना उनको यानी कि नशा दे दे के हर वक्त 15-20 लड़के इधर आवारा बैठे हुए, सारी रात में टेंशन रहती है। जी तो नाज़रीन, अगर पर्चों का ढेर देखूं तो शायद 3 दिन हो गए हैं कि मुझे इस पे स्टडी करते हुए, और मेरी हैरानी है कि हर एक पर्चा जब मेरे हाथ में आता है तो वो हैरानी बढ़ती जाती है, और एक जहन में सवाल आता है
کہ آخر وہ ادارے کہاں ہیں جو انصاف دیتے ہیں، آخر وہ ادارے کہاں ہیں جو لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، آخر وہ سی سی ٹی کہاں ہے جو لوگوں کی عزت کی محافظ بن گئی ہے، جہاں لوگ اس سے خوش ہیں۔ لیکن آج ایک سوالیہ نشان ہے کہ جہاں 2-2 3-3 پرچے والوں پر مطلب فوری طور پہ کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے، کیونکہ 941 والے کیا اتنے طاقتور ہیں کہ ان پر کوئی بھی قانون کام نہیں کرتا۔ ایک اور اس وقت بچہ میرے ساتھ موجود ہے کہ جو 2 بچے قتل ہوئے ہیں، جس میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی، ان کا سگا بھائی ہے، اور یہ عینی شاہد بھی ہے کہ جب اس بچی پہ وہ سارا ظلم ہوا، وہ تشدد ہوا، تو وہ اس بچے کے سامنے ہوا تھا۔ تو اس سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں کہ آخر وہ سارا واقعہ کیا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد علی۔ علی، کیا کہو گے کہ مطلب جب آپ کے بہن بھائی 5 سال پہلے آپ کی بہن کا انتقال ہوا، مطلب قتل کر دیا گیا، ٹھیک ہے، کیا سارا واقعہ ہوا تھا؟ تفصیل سے بتانا، اگر چاہتے ہو کہ آپ کی بہن کو انصاف ملے، کیونکہ وہ ویسے ہی دنیا سے رخصت ہو گئی ہے، اگر انصاف چاہتے ہو اپنے لیے، اپنی ماں کے لیے، اپنی نانی کے لیے، تو وہ سب کچھ سچ بتانا ہے۔ تو یہ کیا نام ہے، میری سسٹر کو نا وہ کیا نام ہے، اس نے نا غلط الزام دے کے مطلب کسی اور لڑکے کے ساتھ مطلب کہ فرار ہو گئی تھی، مطلب بھاگی تھی، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ تو قتل ہونے کے بعد ایک کہانی بنائی گئی، خود وہ غلط تھا، خود وہ میری سسٹر، اور اس لیے کیا نام ہے، اس نے پھر اس کو مارا، چھوٹی چھوٹی غلطیوں کے پیچھے بہت مارتا تھا عام طور پہ بھی، اور اس دن تو اس نے حد کر دی تھی، اور کیا نام ہے، ہمیں ایک کمرے میں بند کر دیا اور اس کو دوسرے کمرے میں مارتا رہ گیا، ڈیک وغیرہ چلا کے، تو تاکہ باہر شور نہ جائے تو مارتا رہتا، اگر ہم شور مچاتے تو ہمیں بھی آ کے وہ مارتا، ایسے مار کے اس نے مار ہی دیا۔ جب ہمیں پتہ چلا تو وہ دنیا سے چلی گئی ہے، تو اس نے میرے کو ڈرایا دھمکایا کہ یہ الزام تو نے اپنے اوپر لینا ہے، نہیں کرا تو تجھے بھی مار ڈالوں گا۔ مجھے اتنا وہ کرا کہ مجھے بہت اکسایا، مطلب تو نے ہی قبول کرنا کہ تو نے مارا، اور میں نے ڈر کے مارے میں نے قبول کر لیا تھا، میں جیل چلا گیا تھا۔ تو جیل سے پھر اس نے دادا بورو نے بس میرے خلاف بیان دے دیے تھے، مطلب میرے کو باہر انہوں نے نکلوا دیا تھا۔ تو پھر اس کے بعد اس نے مطلب یوں پھر میں جیسے باہر آیا تو اندر میں نے سچائی بتا دی تھی، ڈی ایس پی صاحب کو بھی بتا دی تھی جو حقیقت تھی۔ تو اس نے میں جیل سے جیسے باہر آیا تو پھر اس نے میرے اوپر دوبارہ مجھے مارا اس نے۔ ہماری تو اتنی ضرورت نہیں تھی کہ ہم 1 سیکنڈ باہر نکل سکتے تھے، 1 سیکنڈ بھی فضول باہر گھومتے تھے تو ہمیں اس کے پیچھے بھی مار پڑتی تھی۔ وہ جو آپ کے بھائی کا قتل ہوا تو وہ سارا معاملہ کیا تھا؟ اس کا مجھے نہیں پتہ، میں یہاں نہیں تھا، میں گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، والدہ کے پاس تھا میں۔ اب کیا ریاست سے اپیل کرو گے؟ میں ریاست سے یہی اپیل کروں گا کہ ہمیں انصاف چاہیے۔ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مظلوم خاندان، یہ متاثرہ خاندان صرف اور صرف ایک اپیل ہی کر سکتا ہے، ایک فریاد ہی کر سکتا ہے، کیونکہ ریاست بڑی ہوتی ہے، ریاست ماں ہوتی ہے۔ اب اپیل اور فریاد کے بعد اب ذمہ داری ریاست کی ہے کہ آیا وہ کس طریقے سے اس خاندان کو انصاف پہنچاتی ہے۔ جی تو ناظرین اس وقت وہ جو بچے جو کہ قتل ہو گئے، جس کا قتل کرنے والا ان کا اپنا سگا چچا تھا، ابھی مطلب اس کے دوسرے جو بچے قتل ہوئے ان کے بھائی سے میری بات ہوئی تو اس نے جو ہوشربا انکشافات کیے کہ جہاں اس شخص نے، اس ظالم شخص نے الزام لگایا اس لڑکی پر، لیکن وہ بچہ کہتا ہے کہ میں اس چیز کا گواہ ہوں کہ وہ خود غلط تھا میری بہن کے ساتھ، مطلب وہ اپنی سگی بھتیجی کے ساتھ غلط تھا۔ تو انسان کہتے ہوئے بھی مجھے اسے شرم آ رہی ہے، شاید حیوانوں میں بھی کوئی شاید تھوڑی بہت تمیز ہو، لیکن جس طریقے سے یہ لوگ، یہ جو درندے جن کو انسان کہنا میرا خیال ہے کہ ایک غلطی ہوگی۔ اس وقت جو شخصیت ہے میرے ساتھ موجود ہیں وہ ایک بزرگ خاتون ہیں جو کہ ان بچوں کی نانی ہیں، تو ان سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ سارا معاملہ کیا تھا۔ السلام علیکم۔ اس کا ابو جو ہے نا پہلے بھی شادی شدہ تھی، اس کے 2 بچے تھے، 2 بچے کے بعد اس نے رشتہ مانگا، میں نے اس کو دیا، لے کے جب آیا شادی ہو گئی، بچے پیدا ہو گیا۔ جب بچے پیدا ہو گیا اس نے ایک دن بھی اس لوگوں نے سلوک نہیں رکھا میری بیٹی کے ساتھ۔ نہیں، آپ کے داماد کا تو انتقال ہو گیا تھا، پھر انتقال بعد میں ہوا تھا، باپ بچے ہونے کو بعد ہی ہو گیا نا۔ جب وہ مر گیا اس کے بعد اس نے اس کو گھر سے نکال دیا۔ اچھا،
भाई अपनी बेटी ले जाओ। मैं हाथ जोड़ती रही, मैं भागती रही, मैं मिन्नता करती रही, बेटी इधर रहने दो, ठीक है, जो कुछ हमारे को लेगा मैं भी दूँगी, मेरी बेटी खुद मेहनत मजदूरी करेगी, कुछ आप भी हेल्प करना। ये अपने बच्चे के साथ ही बैठे है। इसने कहा नहीं, आप तू पागल हो गई है, मैं जवान बेटी तेरी कैसे रखूँ। इसे जब निकाल दिया, मैं बच्चे साहब मायती लेके इसने निकाल दिया, मैं लेके चली गई। बच्चे हमारे पास थे, मैं उधर से जो स्कूल में पढ़ा रही थी। इसका बेटा उस टाइम जेल में थी, चोरी दे इल्जाम में ढका हुआ था, लियाकत। ठीक है। जब वो छूट के आया, कई साल बाद हो गया मेरे पास, उधर शादी थी, इसने मेरे भांजे को जाकर कहा भाई मामी को कह दो भाई ये बच्चे हमारे मुझे दे दे, इसका एहसान हो जाएगा मेरे ऊपर, तो बच्चे मैं लेके जाऊंगा। सारी बिरादरी बैठी थी, उसने मुझे कह दिया भाई उसका हक है, वो चाचू है, तू दे दे, ऐसे जलील होती फिरती है, उसके ही बच्चे है ना, वो लेके जाता है, तू दे दे। मैं कह नहीं, जब उसने घर से निकाला मैं नहीं देती, मैं बच्चे अपने पास ही रखूंगी। इन्होंने उसने कहा नहीं, मैं अपने बच्चे अपने पास रखूंगा, मैं किसी को भी नहीं देता, ना मैं अपने बाप को देता हूँ, ना मैं अपने भैया को देता हूँ, ना मैं अपने बहनों को देता हूँ, मैं अपने पास रखूँगा। मैं इसका बाप बन के इसको दिखाऊंगा। जब मेरा भाई मार गया, जब मैं नींद में होता तो मेरे मुंह देता थप्पड़ मारता, वो कहते मेरे बच्चे जो है था आप तो घर से जो आज़ाद हो पड़े तो बच्चे मेरे रुलते फिरते हैं। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा नहीं करती, मुझे सारे ने नाप कहता, उसने बच्चे दिवा दिए। जब बच्चे लेके आया फिर इसने यतीम खाने पहुँचा दिए। अच्छा, पहले यतीम खाने भिजवा हाँ, दिए। यतीम खाने भिजवा दिया। फिर मुझे किसी ने बताया, मैं फिर केस किया, मैं बच्चे फिर अदालत लिए। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो इनके मोहल्लेदार भी हैं, लियाकत के, सलीम के और इस पूरे ख़ानदान के, मतलब यहाँ मोहल्लेदार भी हैं, इस केस के गवाह भी हैं और अब इन पर इंतकामी कार्रवाइयाँ भी हो रही हैं क्योंकि इनके ऊपर भी अब पर्चे हो गए। तो इनसे जानते हैं कि आखिर सारा वाक़या क्या है, क्योंकि ये भी जब इसी इलाके में रहे हैं, यहीं पैदा हुए हैं, तो ये बचपन से ये भी उसको जानते होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद राशिद। राशिद साहब, क्या कहेंगे, ये मतलब आपके एक इलाके में एक शख्स जिसका नाम लियाकत है, वो क्या ऐसी शख्सियत है? सर वो एक नंबर का चोर है, डिकेट है। उसके बाद जो बच्चा मारा ना उसने, उसको ले जाते हुए मैंने अपनी आँखों के साथ देखा है। रक्शे पे बैठा के मियाँ बीवी दोनों रक्शे में डाल के चले गए हैं। मैंने तफशीसी साहब को कहा, मैंने कहा सर मैं मस्जिद में बढ़ के हलफ देता हूँ, मैंने खुद अपनी आँखों से देखा, आपने तो बच्चे ढूंढने की दरख्वास्त दे रखी है ना, ये तो 302 करी खड़ा है। फिर उसने पर्चा काटा और मैं सलाम पेश करता हूँ उस जज को जिसने 1000 पर्चा था उसको बेगुनाह, लियाकत हुसैन को बेगुनाह कर दिया। उसके बाद बच्चे को ढूंढते रहे जी, हम ढूंढ रहे हैं। सलीम साहब के ऊपर भी दरख्वास्त दे दी, दूसरों के भी खिलाफ दरख्वास्त दे दी, बाप के ख़िलाफ़ भी दे दी, भाई इनके पास है बच्चा। कब्र गुशाई हुई, मैं गवाह हूँ इस बात का। कब्र गुशाई में बच्चा निकला, डॉक्टर साहब भी थे, मस्टेड वगैरह भी थे, DNA टेस्ट भी करवाया, कोई सैंपल होते हैं वो भी लेके गए। बच्चा कब्र गुशाई के दौरान वहीं से निकला और लियाकत हुसैन ने उंगलियां कर करके दिखाया भी ये कब्र थी। इससे बड़ा ऐनी शायद कोई होता है। अच्छा, मैं राशिद साहब आपसे ये पूछना चाहूँगा, आप मोहल्लेदार हैं, कितने अरसे से यहाँ रह रहे हैं? हमें तकरीबन, मेरी उम्र है तकरीबन 40 साल, हम 40 साल से रह रहे हैं। अच्छा, 40 साल से रह रहे हैं। एक शख्स लियाकत नामी यहाँ रहता है, मतलब एक अड्डा सा उसने बनाया हुआ है, यहाँ के सारे औबाश जवान वो अपने घर में बुला लेता है और वहाँ वो नशा भी होता है, हर एक मुगल्लिज़ात वो सब कुछ होता है बकौल मतलब आपके पूरा इलाके के आप लोगों के। लेकिन क्या आप सब लोग मिल के, मतलब लोगों की एक स्ट्रेंथ होती है, एक ताकत होती है, जब 10 लोग मिल जाएँ तो वो मिल के आवाज़ एक चीख में बदल जाती है, तो क्या आप लोग नहीं गए अपने मुतल्लिका थाने लोगों को जमा करके कि हमारी जान छुड़ाई जाए? आपकी बेटियां भी होंगी, बहनें भी होंगी, और मेरा ख्याल है जो जिस तरीके के ये मोहल्ले हैं तो सबकी बेटियां बहनें सबकी होती हैं। सर हम SHO साहब के पास भी गए हैं, DSP के साथ भी पेश हुए हैं, हमारी कोई सुनता ही नहीं है। हम हर जगह गए हैं, CPO साहब के पास भी पेश हुए हैं हम। बस ठीक है, आपका काम हो जाएगा। जब जज साहब उसको छोड़ रहे थे, हमने जज साहब को कहा सर आप ये क्या कर रहे हैं, इसके पास तो इतने पर्चे हैं। आप वो हमें कहते हैं CCD वाले के पास जाओ, जज साहब हमें कह रहे हैं। क्या अपील करेंगे रियासत से? हम रियासत से यही अपील करेंगे, कोई मेहरबानी हो सके इस बंदे को यहाँ से गायब कर दो। जी तो नाज़रीन, एक लिस्ट है जुर्म की
کہ ہم اکثر اپنے پروگرامز میں کہتے ہیں کہ یہ ہینیس کرائم ہے، تو اگر سب سے بڑا ہینیس کرائم کی بات کی جائے تو وہ ایک قتل ہے جو سگے بھتیجا بھتیجی کا کیا گیا، اس کے بعد ڈکیتی، کار چوری، موٹر سائیکل چوری، منشیات فروشی، اور کون سا ایسا جرم ہے جو اس کے کھاتے میں نہیں ہے؟ مطلب وہ تشدد کرتا ہے یہاں لوگوں پر، لوگوں کو ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے، لیکن ریاست کی کب آنکھیں کھلے گی اور وہ کان جو بند ہیں وہ کب کھلیں گے؟ دیکھتے رہیے مجرم کون۔ اور اس کا سگا بھائی یہ بھی موجود تھا ساتھ ہی، یہ انہی کے پاس رہتا تھا نا، اس سے بھی اتنا پریشر تھا کہ یہ ہمیں بھی نہیں بتا سکا، اور 3 دن بعد وہ بچی پھر ایکسپائر ہو گئی، اور کوئی اعلان نہیں کیا۔ بندہ مرتا ہے اعلان کرتے، کوئی اعلان نہیں کیا۔ یہی پتہ لگا کہ بھئی وہ بچی کو اٹھا کے ہمارے ہمسایوں نے بتایا، میں یہاں نہیں رہتا تھا، اس کے ڈر کے مارے میں گولگش رہتا تھا سر، صحیح۔ تو اسی کی بھئی کوئی نہ کوئی ایشو بنا دیتا، کبھی آگے ہو جاتا ہے۔ میرے بچے یونیورسٹی سے آتے ہیں، ان کے آگے کھڑے ہو جانا، بیٹی تک بھی اسے دھمکانا، اب بتاؤں گا، یوں کروں گا، اس طرح کی وہ کرنا۔ تو ہم یہاں سے چھوڑ کے چلے گئے تھے گولگش میں، لیکن وہ بچی اس نے ماری اور سیڑھیوں سے اتار کے لے جاتے۔ 15 پولیس آئی، پھر رکھا اس کو، پھر جا کے وہ بچی کو دفنایا، لیکن یہ فرار ہو گئے تھے۔ اس کی مسز اریسٹ ہو گئی، یہ بچہ بھی اریسٹ ہو گیا، لیکن یہ فرار ہو گیا۔ لیکن جب بھی ہم پولیس والوں پہ جاتے تھے وہ کہتے تھے آپ ہمیں بتائیں یہ کدھر ہے، یہ کہاں پر ہے، حالانکہ وہ چاہتے ادارے تو 1 منٹ نہیں لگتا، اگر ٹریکنگ پہ اس کا وہ لگا 1 منٹ نہیں لگتا، لیکن وہ بندہ دھمکا کے یہاں تک کہ ہو گیا کہ پھر برادری ملی، والد صاحب ملے، بھئی چلو دفع کرو۔ وہ تقریباً کچھ ہی ماہ بعد اس کیس کو ختم کر دیا، معاف کر دیا والد صاحب نے۔ اچھا، ہاں جی، 2021 میں وہ بچی کو مارا اس نے، جی مدعی نے، جبکہ پکڑے نہیں جا رہا تھا۔ نہیں تو والد صاحب کو نہیں پتا تھا کہ مطلب اتنے سارے لوگوں کے ساتھ یہ ظلم کر چکا ہے، اور اگر آج میں اس کو بچاؤں گا تو خدا نہ خواستہ مطلب کہ کل کو کچھ مطلب میرے ساتھ ہی نہ کر دے۔ اس نے ڈرامے بازی اتنی کی آپ سوچ نہیں سکتے، پاؤں میں پڑنا، ہر کسی کو پڑنا بس، لیکن کچھ ہی 3 ماہ بعد پھر وہ بندہ بدل گیا، پھر اسی کے وہی تیور تھے، وہی گندی عادت تھے، وہی چوریاں ڈکیتیاں آئے دن، یہاں تک اس میں تقریباً 50,000 روپے کا انعام رکھا ہوا تھا۔ جگہ جگہ پورے ملتان میں اس کے اشتہار لگے ہوئے تھے، کار لفٹنگ میں، موٹر بائک میں، یہ ان کے فرار تھا، اب اس کو گولی کا بھی آرڈر تھا، لیکن پھر پتہ نہیں کیسے لے دے کر کے سارا کچھ اس نے اپنا وہ کور کر لیا۔ کوئی وہ نہیں ہے، اتنے اثر رسوخ ہیں، بیچ میں ڈھیر سارے لوگ ہیں جو خفیہ پولیس کے ہیں جو اس کی ہیلپ کرتے ہیں، ہم بائی فیس تک جانتے ہیں ان کو۔ یہ تو انہیں پتہ تھا کہ بچہ مار دیا ہے، اور بچے کو دفنا کے مغرب کے قریب انہوں نے آ کے اپنی شاپ کھول لی، اور جو پوچھتا تھا بچہ کدھر ہے، کہہ رہے جی وہ بھاگ گیا ہے، کبھی کوئی گالی دے دیتا تھا، پیسے اٹھا کے چلا گیا، بھاگ گیا، جبکہ بچہ مار کے دفنا کے یہ شام کو انہوں نے شاپ کھول لی۔ یہ دھیرے دھیرے ہمیں شک پڑا، پہلے بھی 3-4 دن لگ جاتے تھے بچے کی کنڈیشن میں، بے مقصد کبھی مارتا تھا، اتنا مارتا تھا مسجد تک لے کے جاتے تھے اس کو، اس کے کمر، اس کے کولے، کوئی حصہ ایسا بچہ نہیں ہوتا تھا، مسجد تک لے گئے والد صاحب بھی ہمیں بچاؤ اس شخص سے، نہ دیتا تھا بچوں کو، ایسے رکھا ہوا تھا جس کو ملازم ہو، یعنی کہ خود صرف آرڈر دینا۔ وہ بچی تھی سارا دن گھر کے کام کرتی تھی، یعنی چھوٹا موٹا کام اوپر نیچے ہوا، کسی کو کپڑے استری نہیں کیے یا کوئی کھانے میں لیٹ، یعنی کہ پھر اتنی مار دھاڑ کرنی آپ سوچ نہیں سکتے تھے، اور کسی کی ضرورت نہیں، جتنا محلہ بیٹھا پوچھ لے، کسی میں بھی ہمت نہیں ہوتی تھی، ہم تو ڈرے ہوئے تھے، یہ تو اب محلہ کچھ ملا ہے، ہمیں تھوڑی سی ہمت آئی۔ سلیم صاحب کہیں نہ کہیں مطلب یہ لگتا نہیں کہ اس میں شامل مطلب آپ لوگ بھی ہیں کہ اتنا ظلم ہوتا رہا اور کسی نے روکا نہیں؟ آپ ہمارے پہ فرنٹ ڈیسک کی کتنی درخواستیں میں پڑھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، کوئی اس پہ سنوائی نہیں ہوتی تھی، پھر دب کے ہمارے نکل ہی جاتے تھے، اس پہ تو 2 نمبر پیسہ تھا، ہم کہاں سے لائیں؟ ہم اپنی یعنی کہ اس سے یعنی کہ کوئی بھی واردات کی، کوئی بھی کارروائی کی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ اور جو آپ کو پتہ ہے یہاں کی پولیس ایسی ہے، جیسے ہی آتی تھی کوئی بھی خونی رشتہ، ہاں جی بھائی کھڑا ہے، بھائی ہے، وہ نہیں ہے جی اس کو لے چلو، یعنی کہ سسٹروں نے مارے کھائی، بہنائیوں تک لے جائے، ہمارے جو بہنوئی تھے ان تک تھانوں تک وہ گئے، کئی راتیں وہ رہ کے آئے ہیں، میں 2 دفعہ مجھے مری سے اٹھا کے لائے، اور یہاں مظفر گڑھ مجھے میں 1 ماہ جیل میں رہ کے آیا ہوں اس شخص کی وجہ سے، وہاں پہ یہ کہیں سے بھاگ گئے تھے کوئی کارروائی کے دوران، یعنی کہ جیل سے نکل گئے تو تھانہ پورا معطل ہوا، جب یہ نہیں ملے تو میں جو بیٹھا تھا مجھے لے کے چلے گئے، پھر یہ اریسٹ ہوا، پکڑا گیا، پھر انہوں نے ہمیں چھوڑا۔ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ کیسا ایک ظالم شخص ہے کہ جس سے نہ تو اس کے سگے خونی رشتہ دار محفوظ ہیں اور نہ ہی محلے دار، جہاں تک کہا جاتا ہے ہمسایہ ماجھایا ہوتا ہے، تو خونی رشتہ دار کے بعد اگر کوئی دوسرا حق ہوتا ہے تو وہ ہمساؤں کا ہوتا ہے۔ تو یہاں جو پورا علاقہ سراپا احتجاج ہے وہ ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتے ہیں ریاست سے۔ جیسے ہی ٹیم مجرم کون یہاں پہنچی تو انہوں نے کہا کہ خدارا ہماری جان چھڑائی جائے، کیونکہ نہ تو ہماری بیٹیاں محفوظ ہیں، نہ ہمارے بچے محفوظ ہیں، ہمارے بچے مطلب وہ ان کو منشیات پہ لگا دیا جاتا ہے، ان کو چوری ڈکیتی
ہر مطلب ایک مغلظات جو کہ ایک برائی ہے اس طرف وہ لگانے میں اس شخص کا سر فہرست ہاتھ ہے. لیکن اگر ریاست کی بات کریں تو ریاست کہیں سو رہی ہے, کیونکہ 941 پرچے ہونا خود اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے. اور کسی کے لیے وہ پریشانی ہے, میرے بھائیوں کو دھمکیاں دیتا ہے. میں نے اس لیے میں ادھر آتی جاتی ہوں, میں نے اپنے بھائیوں کو کبھی بھی نہیں لیا, کیوں میرے بچے اپنے چلے گئے, میرے بھتیجے بھی وہی ہیں, وہ بھی میرے بچے ہیں. تو ہم سے گزارش ہے ہمیں انصاف ملنا چاہیے. مریم نواز جو اتنی باتیں کرتی ہیں اس کو بھی پتہ چلے ایک ماں کے اندر کیا ہو رہا ہے, کیا اس کے دل پہ گزرا ہے. بس اس کے بعد میں آپ کچھ نہیں. اچھا آسیہ بی بی, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ مطلب کتنے سال پہلے وہ آپ کے بچوں کو پالنے کی غرض سے, ان کی اچھی تعلیم و تربیت کی غرض سے زبردستی آپ کے سے مطلب آپ کے بچے لے کر آیا تھا؟ کتنے سال پہلے لے کر آیا تھا؟ ہو گئے ہیں ایسے سمجھو 25 سال 20 سال ہو گئے ہیں. اچھا, جب ہمارے ساتھ لے کر آیا تھا, وہ لے کر آ گیا تو جب وہ اپنے پاس لے کر آیا تھا اس نے ان بچوں کو اسکول میں داخل کرایا, ان کی اچھی تعلیم و تربیت کی, پرورش کی؟ نہیں کی. تو پھر آپ نے ڈیمانڈ نہیں کی کہ بھائی تم مطلب میرے بچوں کو لے کے آئے تھے کہ ایک اچھا مستقبل دوں گا انہیں؟ اس وقت میں مجھے بھی دھمکے دیتے تھے, آدھے آگے آپ نے کسی کو کوئی بات کی نا, میں دھمکے ان کے گھر بھی نہیں آنے دیتے, یہ بھی بھائی تھے ادھر بھی نہیں آنے دیتے کسی کے گھر. ان کے سے وہ بھی ادھر سے مکان چھوڑ کے چلے گئے تھے, وہ دوسرے مکان جو ہمارے حصے کے تھے وہ انہوں نے کرائے پہ تھے, ان کا کرایہ لیتے کر. ابھی وہ جو بھی کام گھر میں کر رہے ہیں وہ اس وقت سب کو پتہ ہے جو ادھر وہ کیا دھندا اب کر رہا ہے. جب کماتا نہیں ہے اتنا پیسہ اس کے پاس کہاں سے آتا ہے؟ اچھا, جب یہ سارا واقعہ ہوتا ہے مطلب آج سے 4 سال پہلے 5 سال پہلے آپ کی بیٹی کی مرڈر ہوتا ہے تو کیا FIR ہوتی ہے؟ ہاں ہوئی تھی. اچھا, تو اس کا پوسٹ مارٹم کرایا گیا تھا آپ کی بیٹی کا؟ نستر میں. تو ثابت ہوا تھا کہ یہ قتل ہوئی ہے؟ یہ ہمیں نہیں بتایا گیا, انہوں نے جو بھی بات کی ان سے بھی بات کی. اس وقت یہ بھائی تھے ساتھ اور میرا سسر تھا, میرا سسر اب بھی یہیں ہے. پھر آپ کا بیٹا قتل کتنے عرصے پہلے ہوا؟ 5 سال پہلے بیٹی پہ قتل ہوئی ہے, اس کے 1.5 سال بعد 5 سال بعد میرے بیٹے کو قتل کیا ہے. اب آپ ریاست سے کیا چاہتی ہیں, کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ ہمیں کیا انصاف چاہیے, ہمیں اسے سیدھی اسے کو گولی سے مارا جائے, اس کو وہ چاہیے. جیسے میرے بچے تڑپے, میرے بچے ایسے رات کو جیسے نیند میں جب میں مجھے پتہ لگتا پکارتے ہیں, ان کو تو کوئی سامنے نہیں. جس ماں کے سامنے اس کے بیٹے کی قبر کی گھٹائی ہوئی ہے اس نے ایسے ہڈیاں نکلی ہے. مجھے میرے دادی نے یہ بھی انصاف کیا کہ ماں کے پیٹ میں کتنی دردیں ہو رہی, کتنے زخم ہو گئے ماں کو. کوئی بھی نہیں, کسی نے بھی انصاف نہیں. جہاں بھی جاتی ہے وہ یہ کہتے ہیں آپ کا کام ہو جائے گا. کسی نے کیا نہیں کیا, اب تو سب کے لیے پریشانی ہو رہی ہے, سب کے لیے. ادھر محلوں والے کو, گھر کے لیے, میرے بچوں کے لیے, سب میرے بھائیوں والے, سب کے لیے. آگے سے بکواس سے بھی نال کرتے ہیں. جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ معاملہ کتنا گھمبیر ہے, اور جو کہ حالات و واقعات ہیں کہ جب ٹیم مجرم کون اس تھانہ مظفر آباد کے علاقے میں مظفر آباد پہنچتی ہے تو مطلب پورا علاقہ جمع ہو جاتا ہے اور ایک کوہرام برپا ہو جاتا ہے. کوئی گھر ایسا میں نے نہیں دیکھا کہ جس گھر سے کوئی شخص نکلا نہ ہو اور جس نے ان لوگوں کی بات کی تصدیق نہ کی ہو کہ وہ واقعی شخص ایسا ہے. آخر 941 جو کہ ایک مبینہ طور پہ شاید یہ زیادہ ہو سکتے ہیں پرچے جتنے اس ایک شخص پہ پرچے ہیں, اور بہت سارے پرچے تو ایسے ہوں گے جنہوں نے لوگوں نے کرائے ہی نہیں ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ 1000 تو یہ ہو ہی چکے ہوں گے. لیکن آج ریاست, آج وہ سیکیورٹی ایجنسیز مجھے لگتا ہے وہ سو رہی ہیں. آج یہاں CCD پر بھی سوال اٹھایا جا سکتا ہے کہ اتنے زیادہ پرچے والے تو مطلب ابھی تک بچے پھر رہے ہیں, اور کہیں جہاں 5 یا 6 پرچے یا کسی پہ 2 بھی پرچے ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے اس کے خلاف انکاؤنٹر ہو گیا ہے, اور اس کو مطلب جو بھی کرنا چاہتے تھے یا کر سکتے تھے CCD نے کر دیا ہے. لیکن جہاں 941 پرچے یا 1000 سے زیادہ پرچے والا ایک ملزم ہے, چلیں ابھی ہم ملزم کہہ دیتے ہیں کیونکہ جو ہماری عدالتوں نے اس کو ابھی تک مجرم قرار ہی نہیں دیا, تو میری مجبوری ہے کہ میں اسے ملزم کہوں گا. تو اس کو کیفر کردار تک کون پہنچائے گا؟ آج ایک نئے IG پنجاب جو کہ راؤ صاحب آ چکے ہیں, تو میرا خیال ہے ان کے لیے بھی یہ ٹیسٹ کیس ہوگا کہ وہ اس خاندان کو, بلکہ شاید اس پورے علاقے کو انصاف وہ دلوا سکتے ہیں, کیونکہ صرف یہ ایک گھرانہ اس شخص سے تنگ نہیں ہے بلکہ پورا علاقہ تنگ ہے. تو میں اپیل کروں گا مریم نواز شریف صاحبہ سے, جو کہ پولیس میں بہت زیادہ اصلاحات لا رہی ہیں. ہم
तारीफ़ करते हैं उनके हर काम की, और जिस तरीके से वो इनिशिएटिव्स लेती हैं। अभी 2 दिन पहले मतलब मैं उनका एक बयान सुन रहा था और उसमें वो कह रही थी कि पुलिस को कोई हक नहीं है कि वो किसी भी अवामी बंदे से, एक आम आदमी से ओए करके बात करे या वो किसी पर हाथ उठाए। तो लेकिन यहाँ तो लोगों को कत्ल कर दिया गया है और पुलिस प्रोटेक्ट कर रही है। तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। देखते रहिए मुजरिम कौन। नहीं, तो जब आपने वहाँ से यतीम खाने से अदालत के फैसले हाँ पर जी। बच्चे वापस लेकर आई, तो फिर आपने क्यों दिए ऐसे एक जालिम शख्स को? कि उससे कहा क्यों नहीं कि पहले भी बस तो वो- तुम बाप बनकर लेके गए थे, तुमने कहा था ये हमारा खून है, मैं इनकी परवरिश करूंगा, इनकी तालीम और तरबियत करूंगा, और तुम नहीं कर सके बल्कि तुमने उठा के बच्चे यतीम खाने में भेज दिए। तो आज तुम किस मुंह से लेने आए हो? यतीम खाने में इसने भेजे, फिर बाद में जो बेटी जब मरी है फिर मैं इसके पास भागती रही है, मुझे लाश दे दो, मुझे लाश दे दो। उस टाइम किसी ने मेरी नहीं सुनी, ना इस लोगों ने मुझे सुनी है, ना इन्होंने दी है, मुझे लाश नहीं दी, इन्होंने मुझे वारिस नहीं बनने दिए, ना उसकी माँ को बनने दिए। भाई फिर इसने कहा भाई यही इसको सब को पुलिस वाले को कहा भाई इसको कह दो भाई मेरे साथ आ जाए, उधर मैं जनाजा कर लूँगा, बाद में ले जाएगी। जब कब्र भी खटवा ली, सारा कुछ हो गया, फिर इधर लेके आए, फिर इधर से इसने दफन करवा दी। फिर भी इस लोगों ने नहीं दी। फिर मैं क्या करती, मैं तो आप बेवा औरत थी, मेरी बेटी भी आगे से बेवा थी, मैं अकेली थी, मैं कुछ नहीं कर सकी। जब बेटी मार के तो फिर मुझे फ़ोन करके बताता है जो ऐसा हिन्ना मार के, भाई हिन्ना कैसे मार के, ना कोई बीमार पड़ी थी, ना कभी सुना है, ना कुछ ना कहा। मेरी बेटी जब आती थी, जो जुल्म होता थी मेरी बेटी मुझे नहीं जाकर बताती थी। तो मेरी माँ को बहुत सदमा लगा हुआ है, मैं माँ को कैसे बताऊँ? हाँ, बताऊंगी तो तकलीफ होगी। और तकलीफ इसको मैं जब पूछना, आसिया तू जो गई थी अपने बच्चा को मिलने, बच्चा कैसे है? अम्मी ठीक है, वो पढ़ने लग गया है, उसने एक दिन भी नहीं स्कूल डाला, ना उसने पढ़ाया है, ना कोई तालीम दी है। अपने बच्चे को उसने परवरिश करवाई है, अपने बच्चे को उसने पढ़ाया लिखाया, सारा कुछ करवाया। उस बच्चे को उसने नौकर बना के रखा हुआ था, पैदा उसने किए, बच्चे उसने पाले को उन्हें ये सिला दिया जाए, उसको मार कर फेंक दिया। क्या अपील करेंगी अब रियासत से आप? मुझे तो इंसाफ चाहिए, बच्ची का तो बच्चे का भी। हूँ जो इसके पीछे इसका हमला कर रहा है, इसको मार दे, मैं कहाँ से जाऊँ, कहाँ से ढूंढूँ? मैं मेरे पास तो इतने नहीं है ना, मैं इसके पीछे पीछे भागती फिर। कभी वो इधर आ जाता है, इधर से कुछ किया, किसी ने कुछ खाया तो फिर माँ के पास चला गया, माँ ने कुछ कहा तो मेरे पास चला जाता है। मैं क्या करूँ, इसको केड़े के लिए छपाऊँ? बस ये छपा हुआ है, इसको खौफ है, इतना डर है, ये बिल्कुल बात नहीं कर सकता, ऐसे चुप करके बैठा रहता है। भाई इतना तो बड़ा हो गया तो होशियार हो जा, नहीं चुप करके बैठ जाता है, कहता है मैं क्या करूँ। इसके अंदर अजय भी खौफ है, बहुत खौफ है, ख़तरा है इसको, अपनी ज़िंदगी का ख़तरा है। जी, तो नाज़रीन देख सकते हैं कि ये वो खूनी रिश्ते हैं जो कि इस वक्त गैर महफूज हैं, एक अपने सगे खूनी रिश्ते से। लेकिन यहाँ दूसरी तरफ अगर हम रियासत की बात करते हैं तो आज रियासत से सिर्फ अपील ही कर सकते हैं, रियासत से गुजारिश कर सकते हैं, खुदारा इस मामले को देखें और जो एक मुल्ज़िम है उसे कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए ताकि ये इलाका महफूज हो सके। जी, तो नाज़रीन इस वक्त लियाकत के वालिद मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर कहाँ परवरिश में, तरबियत में कमी रही, कोताही रही कि आज वो ख़ुद भी परेशान है, पूरा इलाका भी परेशान है और कोई ऐसा रिश्ता नहीं है कि जो उस शख्स के साथ खड़ा हो। हर रिश्ता हाथ जोड़ के ये दुहाई करता है, ये फरियाद करता है कि खुदारा हमारी जान छुड़वाई जाए। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह। बाबा जी क्या कहेंगे लियाकत के बारे में? अब गाल है ये संभले पढ़ाई ने छोड़ दी है, एक औरत भजाए असा को वाद रह गए को वापस कर नहीं लगी। उन्हें को नशे दिला दी, चोरी दिला दी, 20 साल इन्हें डकैती और चोरी की थी। कम से कम 1125 है साढ़े मुल्तान दे विच ते रन जी जदवार की रन आई है, साढ़े घर का सकून खत्म थी गया। कई वेले को खले मराई खड़ी है, कई वेले को खले मराई खड़ी है, भेणी को कुटवाई खड़ी है। असां ई तंग आया कि ये बाल जड़े हैं इन्होंने शोद्या को 50 रुपये दिहाड़ी के कम वेंदे रह गए। असां दे दिते, असां आख्या इन्होंने तन जड़ा ना खाता खुलवा चा, जड़ा इन्हों हिसाब बने वो इन्होंने जमा कराया। चलो जो जवान सी सन इन्होंने पैसे काम आसन, शादियाँ सी सन
ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਕਾਨਾਂ ਦੇ ਕਿਰਾਏ ਖਾਂਦਾ ਰਹਿ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਕਮਾਉਂਦਾ ਰਹਿ ਗਏ, ਅੰਤ ਚ ਉਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਮਗਰ ਇਹਨੇ ਲਾਹੌਰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੂ ਕੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਠੁੱਡਾ ਲਿਖਵਾਇਆ ਹੀ ਦਾ, उसे डॉक्टरी रिपोर्ट है जी ठुड्डा लिखवाया, निस्तारे च लिखवाया, उन्हें रुपया 10-20 लाख ख़त्म कर दिता। जड़े मैं गया कुदरती नहीं कचहरी, मैं वकील को पूछा, मैं कहते क्या बन सी, वो आके लियाकते छुट वे सी, रानू दी छुट वे सी, अली 5 साल सजा सी वे, मतलब मैं बयान देवन वाली की। मैं बाल ही साढ़ा धी सारी मोई है, बोतरी साढ़ा फांसी ढकी जे, मैं ता बयान देते। अब सज़ा मिलनी चाहिए लियाकत को, सज़ा मिलनी चाहिए। सज़ा पिछा मिली है जी। तो नाजरीन देख सकते हैं कि सारा वाक़या बिल्कुल एक सुबह की रोशनी की तरह आया है कि जो पुलिस का काम किया है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करे, और मुझे लगता है कि पुलिस कहती है कि आप बताएं करना क्या है, आप बताएं पकड़ना किसे है, तो हमारा सिस्टम कब ठीक होगा। मतलब एक वाक़या होता है और खुदा ना खास्ता ऐसा हीनियस क्राइम कि कोई मर्डर हो जाता है, एक 17 साल की बच्ची नाहक कत्ल कर दी जाती है, तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं करती। पुलिस आखिर वो जो PFS से है, वो जो क्राइम सीन यूनिट आता है, तो वो जो शवाहिद इकट्ठे करता है, वो किस लिए होता है सब कुछ, कि जब आपने एक मुलजिम की बात माननी है कि जैसे मुलजिम ने कहा वैसे कर देते हैं कि ठीक है इस शख्स ने कत्ल किया है, कि अगर वहाँ से वो शवाहिद उसके ख़िलाफ़ नहीं है तो पुलिस कैसे उसे गिरफ़्तार कर सकती है। अगर गिरफ़्तार किया भी है तो सिर्फ इन्वेस्टिगेशन की हद तक गिरफ़्तार करना चाहिए, लेकिन इन्वेस्टिगेशन में चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि आखिर ये बंदा कातिल नहीं था, बल्कि जो असल कातिल है वो कोई और है जो कि इस वक्त आज़ाद घूम रहा है। एक और हमसाये इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो ख़ुद भी एक नौजवान शख्सियत हैं। तो क्या आखिर यहाँ जो नौजवान हैं तो किस तरीके का लियाकत साहब का उनके साथ बर्ताव रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अरसलान। अरसलान, ये आप मतलब मोहल्ले में रहते हो, आप जब छोटे से थे जब से देख रहे होंगे वो लियाकत को भी, उनके भाइयों को भी, इस पूरे ख़ानदान को, तो क्या मामला आते हैं ये सारे? मामलात ये है कि सर शुरू से ही वो बंदा चोरी डकैती के इस काम में तो वो शुरू से में इन्वॉल्व था। ठीक है, मुख्तलिफ उस पर पर्चे हुए थे, हम अक्सर देखते थे पुलिस वाले जो है ना इसको पकड़ के लेके जाते थे, इसको भी इसके वालिद को भी कई दफ़ा हमारे सामने लेकर गए हैं। दरअसल जो इसने बच्ची का कत्ल किया है ना वो नहायत शरीफ लड़की थी, हमने कभी भी उसको ऐसे फजूल में बाहर भी नहीं देखा और ना ही कोई इस तरह का कोई उसके मामला देखे हैं, और वो इससे खौफ ज़दा भी थी, और इसने बड़ा बेदर्दी से उसको कत्ल किया है, और जो बच्चा था वो उसको पापा पापा कहता था। अच्छा, नहीं, यहाँ जो दूसरे नौजवान लड़के हैं आपके मोहल्ले में जो ओबाश किस्म के थे, जी। तो वो जब यहाँ बैठते थे उसके पास आते थे और वहाँ नशा करते थे, तो मोहल्ले वाले कोई एहतजाज नहीं करते थे, कोई प्रोटेस्ट नहीं करते थे, उसको कोई शर्म व हया नहीं दिलाते थे कि ये तुम क्या कर रहे हो, और वो भी अपने मोहल्ले में? वो दरअसल ना उसने तो एक काम शुरू किया कि उसने ना परचून की दुकान बनाई, परचून की दुकान से ना उसने ना सबको उधार देना शुरू कर दिया। ठीक है, ताकि कोई उस पर कोई बात ना कर सके। ठीक है, और वो जो आवारा लड़के थे उनको इकट्ठे करके पीछे वो चर्स वगैरह भी पीते थे। ठीक है, यानी कि वो नशा भी बेचता था, और क्या कहते हैं हर तरह के जो जुल्म थे ना वो उन बच्चों पे करता था। क्या आप रियासत से अपील करोगे? रियासत से अपील यही है कि ऐसे बंदे को CCD को कह के ऐसे बंदे को गोली ही मरवा देनी चाहिए। ठीक है, यही हमारी अपील है, क्योंकि इस बंदे का हल सिर्फ यही है, ये बंदा ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि इसको कई दफ़ा रियायत दी है और इसने हर दफ़ा ही बढ़ चढ़ कर ही जो है ना काम किया है। हमारी तो यही अपील है। जी, तो नाज़रीन देख सकते हैं कि जहाँ मतलब वो उसके सगे खूनी रिश्ते अपील कर रहे हैं, वहाँ पूरा अहले इलाका, अहले मोहल्ला, एक प्रोग्राम का एक स्पेसिफिक टाइम होता है, उससे ज़्यादा मैं लोगों से बात नहीं कर सकता, वरना यहाँ हज़ारों लोग मौजूद हैं कि जो बात करना चाहते हैं, जो अपील करना चाहते हैं। तो आज मैं ख़ुद CCD से अपील करूँगा, स्पेशली कामरान ख़ान साहब से, RO साहब से ये अपील करूँगा कि खुदारा इस किस्म के केसेस जिसमें मतलब सिर्फ़ और सिर्फ एक घर, ख़ानदान या एक ऐसा लोग मुतासिर नहीं हो रहे, बल्कि पूरा इलाका मुतासिर हो रहा है, तो इस पर एक्शन ज़रूर होना चाहिए। तो नाज़रीन, आज की जो कहानी थी, जो स्टोरी थी, जो अनफोल्ड करने की कोशिश की, यकीन कीजिए मैं ख़ुद भी परेशान हूँ कि एक इतनी बड़ी सिर्फ कहानी नहीं, कहानियाँ हैं, वारदात नहीं वारदातें हैं, पर्चा नहीं पर्चे हैं,
لیکن ریاست کہاں ہے؟ یہ سوالیہ نشان ہے. اور اس پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا، میں گزارش کروں گا ریاست سے اور ریاست کے اداروں سے، خدا را ان لوگوں پر، اس علاقے پر رحم کریں. اور ایک ایسے جو کہتے ہیں کہ جب کینسر ہو جائے تو وہ ایک لا علاج بیماری ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں اب ایک بہت بڑا کینسر ہو چکا ہے جو کہ پورے علاقے کو کھا رہا ہے، پورا علاقہ اس سے متاثر ہو رہا ہے. تو اگر ابھی بھی نہ سنی گئی تو شاید یہ بہت بڑا ظلم ہوگا. اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین، یا رحیم، یا کریم، یا ارحم الراحمین اس ارض مقدس کو، اس پاک سرزمین کو امن کا، خوشیوں کا گہوارہ بنا دے. اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.